अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। हम आपका उर्दू नावल प्लेटफॉर्म के ऑफिशियल चैनल पर वेलकम करते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें। वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट लाजमी क्या करें, वीडियो को लाइक लाजमी करें, शेयर लाजमी करें। हम आपके साथ डिस्कस कर रहे थे नावल तू मेरा सनम। आज हम इसके एपिसोड 3 को रीड आउट करेंगे। अगर आप खुद रीड आउट करना चाहते हैं तो काइंडली अपनी स्क्रीन को पिक करें एंड वीडियो लास्ट तक देखें। कुछ जो यूएनपी के रीडर्स हैं उनको पता चल जाएगा कि स्क्रीन को बिग एंड वॉल्यूम डाउन करके कैसे रीड करना है। वीडियो के लास्ट में हम आपको बता देंगे तरीका, या फिर वैसे चैनल पे अपलोड कर देंगे, आप वो देख लीजिएगा। इसलिए वीडियो को लाजमी पूरा देखें। हम इसको रीड आउट करेंगे। अगर खुद करना चाहते हैं तो स्क्रीन को बिग करें, वॉल्यूम डाउन करें एंड खुद रीड आउट कर लें। कमेंट लाजमी करें। आइए स्टार्ट लेते हैं। तू मेरा सनम, इस कलम अरीबा अफसल, किस्त नंबर 3। लीज़ा, बात तो सुनो मेरी यार, ऐसे क्यों रिएक्ट कर रही हो? बात तो करो कम से कम मुझसे। फ़ाहद इसका बाजू पकड़े इसे अपनी जानिब करते बोला तो लीज़ा ने झटके से इसके हाथ अपने बाजू से दूर किए थे। इसके चेहरे पर संजीदगी थी। क्या बात सुनूं मैं तुम्हारी? फ़ाहद, यहाँ तुम मुझसे मोहब्बत के दावे कर रहे हो और वहाँ मुमानी को मेरा वजूद तक गवारा नहीं है। क्यों तुम मेरी ज़िंदगी को मज़ीद वीरान बनाना चाहते हो? बेहतर है फ़ाहद कि तुम मुझसे दूर रहो। लीज़ा संजीदगी से कहते वहाँ से आगे को बढ़ गई, जबकि फ़ाहद सोचों में गुम था। जल्दी से इसे जाते देख इसके पीछे भागा। लीज़ा प्लीज़ मेरी बात तो सुनो, बस कुछ दिन है, मेरी जॉब लग जाए, फिर मैं फूफो से अपने रिश्ते की बात करूँगा। बस तुम मुझसे यूँ बात ना करो। वो इसके कंधे पर हाथ रखते लहजे में सच्चाई भरे बोला था। लीज़ा गहरा सांस भरकर रह गई थी। ये क्या हो रहा है यहाँ पर? मुमानी की तेज़ आवाज़ पर फ़ाहद ने फ़ौरन अपना हाथ लीज़ा के कंधे से हटाया, जबकि लीज़ा की आंखों में हल्का खौफ लपका था। कुछ नहीं अम्मी, मैं वो लीज़ा को चाय बनाने का बोल रहा था। फ़ाहद अपनी माँ की जानिब देखते लहजे में चाशनी समोए बोला था। खैर, तुम्हें बताना था कि कल हम तुम्हारे लिए लड़की देखने जा रहे हैं। मेरे साथ चलना है तुम्हें। मैं नहीं चाहती कि कोई भी ऐरा गैरा मेरी बहू बनने के ख्वाब देखने लग जाए। मुमानी का लहजा जहर खुन था। उन्होंने किन अखियों से लीज़ा की जानिब देखा था, जिसका चेहरा तो हीन के बायस सुर्ख हो चुका था, जबकि फ़ाहद ने लब खींच लिए थे। तुम मेरे लिए चाय बनाओ। वो लीज़ा को वहाँ से भेजते खुद मुमानी की जानिब पलट गया था। अम्मी, पर इतनी भी क्या जल्दी है? अभी तो मेरी जॉब भी नहीं लगी और वैसे भी मुझे कोई और पसंद है। फ़ाहद अपनी माँ के तासरात देखता नाप तोल कर बोल रहा था। तेरी ये जॉब तो है ना, छोटी से ही, बड़ी जॉब बाद में ढूंढ लेना। और वैसे भी जिसको तू पसंद करता है ना, इसका ख्याल जहन से निकाल दे। फ़ाहद, मैं बता रही हूँ, मैं किसी सूरत लीज़ा को अपनी बहू नहीं बनाऊँगी। पहले जो तू इसकी यूनिवर्सिटी का खर्चा उठा रहा है वो कम है क्या? नसरीन बेगम उंगली उठाकर इसे वार्न करती बोली थी। इनके लहजे में लीज़ा के लिए साफ नफरत झलक रही थी, जबकि फ़ाहद परेशान हो चुका था। किचन के दरवाजे पर सब सुनती लीज़ा का चेहरा धुआं धुआं हुआ था। पर माँ, क्यों? लीज़ा अच्छी लड़की है और घर में आप सबके सामने पली बड़ी है। क्या मसला है अगर मैं इससे शादी कर लूँ तो? फ़ाहद को कुछ समझ ना आया कि वो कैसे अपनी माँ को मनाए। देख, इस चुड़ैल ने तुझे अपने कब्जे में कर लिया है अभी से। अगर तुमने ऐसा सोचा तो फ़ाहद, तू मेरा मरा हुआ मुँह देखेगा। मैं और देर इन दोनों माँ बेटी को सहन नहीं कर सकती। नसरीन बेगम दांत पीसते बोली, वहाँ से चली गई, जबकि फ़ाहद इनके संगीन फैसले पर ही वहीं गुमसुम खड़ा था, जबकि लीज़ा अपने ही ख्यालों में गुम थी। तुम्हारी औकात यहाँ पर है, समझी तुम? वह सख्ती से इसके हाथों को पकड़ते एक कमरे में लाते हुए बोला था। कई कांच की चूड़ियाँ हीरा के बाजू में पविस्त हो गई थी, नैन कटोरे आंसुओं से भर के। क्यों गई थी वहाँ पर? अब बकवास करो, यहाँ बहुत चल रही थी ना तुम्हारी ज़ुबान। जमील इसके चेहरे को दबोचे घुरा कर बोला था कि हीरा की आंखें खौफ से फैल गई थी। इसने जमील के हाथों पर अपने नाजुक मोमी हाथ धरे थे। छोड़े मुझे जमील, मैं आपको जवाब देने की पाबंद नहीं हूँ। वो इसके हाथों से अपना चेहरा छुड़वाती चीख कर बोली थी, जबकि इस अमल पर जमील की आंखें खून शाम हुई थी। शट अप,
तुम सिर्फ मेरी पाबंद हो, समझी? तुम्हारी हर आती जाती सांस पर मेरा हक है। शायद ये बात तुम भूल चुकी हो रूही। वो मुठियाँ भींचे बोला था। सफ़ेद रंग पर सुर्खियाँ घुली हुई थी। इसने आंखों में वहशत भरे इसकी जानिब देखा था। नहीं है कोई हक आपका मुझ पर। आपकी नज़रें भी मुझे बर्दाश्त नहीं है, समझे आप? और मेरा नाम हीरा है। मैं एक तवाइफ हूँ और आप यहाँ खरीद कर मुझे लाए हैं। वो आंखों में सुर्खी लिए बोली। इसका लहजा तलख तर हो गया था, जबकि इसकी बात सुनते जमील फासिक खान का खून खोल उठा था, जो बार बार ऐसे अल्फाज मुंह से निकाल रही थी। आग लग गई है सीने में, हाँ? जलन हो रही है कि एक नाजुक दोशीज़ा से हार गया फासिक खान। नफ़रत करते थे ना आप मुझसे, आज मैं आपसे नफ़रत करती हूँ। आपकी जताई गई फिक्र पर मैं थूकती हूँ फासिक खान। समझे आप? सिर्फ इसलिए कि मैं एक तवाइफ की बेटी थी। क्या किया आपने मेरे साथ? फासिक, आई हेट यू। वो चीखती हुई से सच्चाई का आईना दिखाती ज़मीन पर बैठती चली गई, जबकि वो सख्ती से लब एक दूसरे में प्रविष्ट कर गया था। इसके दिल को जैसे किसी ने चलते अंगारों पर घसीटा था। तुम मुझसे नफ़रत करती हो? हाँ, शट अप, जस्ट शट अप। मुझसे नफ़रत भी मेरी मर्ज़ी के साथ होती है। और सही कहा तुम हो तो एक गंदी नाली की पैदाइश ही ना। वो इसे देखता नखावट और इस्तज़ाइया लहजे में बोला कि इसकी बात सुनते हीरा का दम इसे अपने कमरे में घुटता महसूस हुआ था। यहीं मर जाओगी तुम, यहीं रहना तुम्हें नसीब होगा, क्योंकि अभी भी तुम जमील फासिक खान की बीवी हो। पर क्या करें, आहिस्ता आहिस्ता तुम्हारा नाम और तुम्हारा वजूद भी इस दुनिया से मिट जाएगा, बगैर किसी की नज़रों में आए, क्योंकि मेरी असली बीवी अनायत खान है, समझी तुम? और तुम्हारी औकात बस यहाँ तक है। वो इसकी जानिब देखता नफ़रत से कहते इसे धक्का देता इसी कमरे में बंद कर गया था, जबकि पीछे रूही इसकी आखिरी बात पर अटक चुकी थी। असली बीवी अनायत खान, तो क्या इसने वाकई ही शादी कर ली थी? क्या इसकी सारी बातें झूठी थी? वो फूट फूट कर रोने लगी थी। इसे देखा जैसे कमरे की हर चीज़ गमगीन थी। मैं आई कम इन सर? वो हाथ में फाइल पकड़े बोली थी, जबकि चेहरे पर संजीदगी थी। इजाज़त मिलने पर वो अंदर दाखिल हो गई थी। मिस, आपके डॉक्यूमेंट्स चेक किए मैंने, अच्छे हैं, मगर आप जॉब क्यों करना चाहती हैं जबकि आपकी स्टडी अभी कंप्लीट नहीं है? वजदान खालिस प्रोफेशनल तरीके से इसे देखता भूला था, जिस पर इस नाजुक लड़की के चेहरे पर तलख मुस्कुराहट उभरी और पल में गायब हो गई। सरबाजुकात हालात हमसे वो सब करवा देते हैं जो हम करना नहीं चाहते। इन्हीं में से ये जॉब भी शामिल है। अगर आप मुझे जॉब देंगे तो उम्मीद है मैं आपको मायूस नहीं करूँगी। वो पूरा तमादी से बोली थी। वजदान ने इस बात में सर हिलाया। ओके मिस, आप कल से ज्वाइन कर लें, आपको काम मेरा मैनेजर समझा देगा। सैलरी आपकी 30,000 होगी। वो फाइल उठाते हुए बोला था, जिस पर लीज़ा खुश हो गई। इसे यकीन आया कि वो वाकई इसकी जॉब लग गई है, और शुक्रिया कहती वहाँ से उठकर जा चुकी थी, जबकि टेबल से मोबाइल उठाकर इसने नंबर डायल करते कान को लगाया। चेहरे पर मध्यम मुस्कुराहट खुद ब खुद ही आ गई थी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। कौन? सनम अपनी ही धुन में बोल रही थी, जबकि मुकाबल से आती आवाज़ पर इसने दांतों तले लब दबाए। आपकी रूह का हिस्सा, वो शौक अंदाज में बोला कि सनम के गाल सुर्ख हो गए थे। इससे कुछ पल के लिए कुछ बोला ही ना गया। अभी कुछ वक्त पहले भी अम्मा ने इसे बताया था कि वो इसकी बीवी है। बचपन में ही इनका निकाह हो चुका था, जबकि भी अम्मा ने आधी बात ही इसे बताई थी। तभी एक अलग रिश्ते के एहसास की वजह से इसके वजूद में करंट सा दौड़ गया था। जी, सनम का लहजा इसकी बात सुन लड़खड़ा गया। पहले ही वो इससे खार खाती थी और अब तो वो इसके साथ एक अनोखे रिश्ते में बन चुकी थी। मेरे कमरे में जाओ, वो फ़ोन पर इसे हदायत देता बोला था। सनम इसकी बात सुनते आहिस्ता से इसके कमरे में गई थी। बेड पर देखो, तुम्हारे लिए गिफ्ट है, वो मुस्कुराहट चेहरे पर सजाए बोला था। सनम ने धड़कते दिल के साथ इस बॉक्स को खोला। वह एक खूबसूरत नेवी ब्लू कलर का ड्रेस था, मगर जैसे ही सनम ने कांपते हाथों से ड्रेस ऊपर उठाकर देखा तो हैरान रह गई। वो वेस्टर्न ड्रेस था, जबकि सनम ने पहले ऐसे कपड़े कभी नहीं पहने थे। शाम को मेरे आने से पहले तैयार हो जाना। फ़ोन से आती आवाज़ पर वो होश की दुनिया में आई। इसे समझ नहीं आया कि वो क्या बोले। वो अपने गुलाबी लबों पर सितम ढाते खामोश रही थी। मेरे हिस्से का काम करना तुम्हारी आदत में अब भी शामिल है, वो गंभीर बाहरी आवाज़ में बोला कि सनम का चेहरा सुर्ख नारी हो गया था।
اس کی معنی خیز بات کا مطلب سمجھتے۔ اس نے فوراً اپنے لبوں کو آزاد کیا تھا۔ وہ وجدان میں ایسے کپڑے نہیں پہنتی، وہ اپنی مشکل سے بیان کرتی بولی۔ لہجے میں معصومیت دھر آئی تھی۔ مجھے فرق نہیں پڑتا صنم، یہ سب تم صرف میرے لیے پہنو گی، اور میں چاہتا ہوں میری بیوی میری خواہش پوری کرے۔ پوری کرو گی نا؟ وہ جس بات لفظوں میں بھرے بولا تھا، جبکہ صنم خاموش رہی۔ جی۔ کچھ پل بعد وہ مدھم آواز میں بولی تھی، جبکہ مقابل نے مسکرا کر فون بند کر دیا۔ صنم نے آہستہ سے فون کان سے الگ کیا۔ اس ڈریس کو دیکھتے صنم کا دل تیزی سے دھڑکا تھا۔ تم اندر کیسے آئے؟ نین آنکھوں میں غصہ بھرے بولی، جبکہ وہ استہزائیہ ہنسا۔ کیا محل تعمیر کیا ہے تو نے جو پہرے دار رکھے ہوں گے؟ اپن تو دروازے سے آیا ہے۔ اتنا غصہ کاہے کو کرتی ہے؟ وہ گن ہاتھوں میں پکڑے دروازے کی جانب اشارہ کرتے بولا، جس پر نین کی آنکھیں پھیل گئیں۔ خوف کی ایک لکیر اس کے چہرے پر واضح تھی۔ اس کی حالت کو دیکھتے مہاویر نے گن فوراً جیب میں ڈالی تھی۔ ارے تیکھی مرچی، اتنا کاہے کو ڈرتی ہے؟ شادی کے بعد تو یہ سب تیرے سامنے ہی ہوگا، بلکہ اپن چلانا بھی سکھائے گا تیرے کو۔ وہ شوخی آنکھوں میں بھرے بولا تھا، جس پر نین کا دماغ معاف ہوا۔ یہ سب لوگ کون ہیں اور تم یہاں آئے ہی کیوں ہو؟ نین غصے میں بولی تھی۔ بار بار اس شخص کو اس کے پیچھے آنا ذرا برابر بھی پسند نہیں آیا تھا۔ مہاویر جس کی بات نظر انداز کیے ساتھ لائے مولوی صاحب کو اس کا نام بتانے لگا تھا۔ یہ کیا کر رہے ہو تم؟ نین کی آنکھیں سامنے کا منظر دیکھ حیرت سے پھیل گئی تھی۔ اسے اس سنکی انسان سے ہلکا سا خوف محسوس ہوا تھا۔ کاہے کو اتنی نوٹنکی کرتی ہے؟ تو نظر نہیں آ رہا اپن مولوی لے کر آیا ہے تیرے سے شادی رچانے؟ وہ اپنی ہلکی بڑی بیئرڈ کو رگڑتا ہوا بولا تو نین نے اچنبے سے اسے دیکھا۔ اس کی بات سن نین سکتے میں آ گئی تھی۔ اچانک غصے سے رخسار گلال ہو گئے۔ یہ کیا بکواس ہے؟ ہاں، تمہیں سمجھ نہیں آتا مجھے شادی نہیں کرنی؟ اور ایک موالی آوارہ سے تو بالکل بھی نہیں۔ وہ آنکھوں میں غصہ بھرے بولی تھی۔ اس کا دل زوروں شوروں سے دھڑک رہا تھا، جبکہ مقابل تو اس کے غصے سے سرخ ہوتے چہرے کو دیکھ کر گہرا مسکرایا تھا۔ بڑی تیکھی ہے تو، تیرے سے بھی اجازت نہیں مانگی، بس جب مولوی تیرا نام میرے نام کے ساتھ لے تو خالی تو نے قبول ہے بولنا ہے، بات ختم۔ وہ بات کو ہوا میں اڑاتے اس کے غصے کی پرواہ کیے بغیر بولا تو نین نے دانت پیسے تھے۔ کتنا ڈھیٹ انسان تھا وہ! کتنے ڈھیٹ انسان ہو تم! تمہیں سمجھ نہیں آتی؟ رکو، ابھی پولیس کو فون لگاتی ہوں۔ نین بھڑکتے ہوئے بولی، ساتھ ہی فون پر نمبر ڈائل کرتے کان سے لگایا، جس پر مہاویر نے بڑی پھرتی سے اس کے نازک مومی ہاتھوں سے فون چپٹا تھا اور فون دور کیاری میں پھینک دیا۔ کیا سمجھتی ہے تو خود کو؟ 4 الفاظ کے انگریزی کے پڑھ لیے انگریز کی اولاد ہوگی ہے؟ شادی تو تیری میرے سے ہی ہوگی، یہ لکھ لے تو۔ اور رہی بات ڈھیٹ کی تو سو بات کی سیدھی بات، اپن ڈھیٹ نہیں، ڈھیٹ لفظ بھی اپن کے لیے کم ہے۔ وہ اس کا نازک ہاتھ اپنے بھاری ہاتھوں میں لیتا بولا کہ نین نے اسے اپنا ہاتھ چھڑوانا چاہا تھا، جبکہ سلگتی گرفت بے حد مضبوط تھی۔ تیری زندگی اب سے اپن کی امانت ہے، اس لیے یہ تیرے یہ دل، گردے، جگر، چہرہ، غرض تیرا وجود اور روح سب اپن کے بارے میں سوچے تو بہتر ہے، ورنہ… وہ اس کا ہاتھ چھوڑتا انگلی اٹھا کر وارن کرتا وہاں سے سب کو لیتا باہر نکل گیا، جبکہ نین پیچھے پھیلی آنکھوں سے اسے جاتا دیکھتی رہی تھی۔ کس جاہل انسان کے پلے پڑ گئی تھی؟ جلتا سا نمس اسے اپنی کلائی پر محسوس ہوا تو فوراً دوسرا ہاتھ اس جگہ پر رکھا تھا۔ جاہل انسان نہ ہو تو اب یہاں رہنا مشکل ہے ہمارا۔ وہ بڑبڑاتی ہوئی اندر کی جانب بڑھ گئی تھی۔ اس کا ارادہ اب اپنے بابا کو لے کر یہاں سے جانے کا تھا، کیونکہ مہاویر نے اس کا یہاں رہنا تو دوبر کر دیا تھا۔ مجھے اس ٹاپک کی سمجھ نہیں آئی، لیزا افرا کی جانب دیکھتے ہوئے بولی، جو اس کے تاثرات دیکھ رہی تھی۔ سمجھ آئے گی بھی کیسے؟ میڈم تو کسی اور ہی دنیا میں کھوئی ہوئی ہیں۔ افرا اس کو آنکھیں دکھاتی بولی تھی، جو واقعی آج صبح سے کھوئی کھوئی لگ رہی تھی۔ میں نے سنا تھا لوگ موت سے ڈرتے ہیں، مگر اصلی ڈر تو زندگی سے لگنا چاہیے۔ بہت بےرحم ہے زندگی۔ وہ کھوئے ہوئے انداز میں بولی، اس کی آواز سے اداسی جھلک رہی تھی۔ کیا ہوا؟ ایسی باتیں کیوں کر رہی ہو؟ افرا اس کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیتے فکر مندی سے بولی تھی۔ کچھ نہیں، جاب مل گئی ہے مجھے، پارٹ ٹائم کروں گی، وہ اب میں مزید کسی پر بوجھ نہیں بن سکتی۔
لیزا سر جھٹکتے خوشی سے بولی تھی۔ افرا اس کی بات سنتے واقعی خوش ہوئی۔ کیا حال ہے دشمنوں؟ وہ مغرور انداز میں چلتا ٹھیک اس کے سامنے آ کھڑا ہوا تھا، سن گلاسز ہٹاتے چہرے پر طنزیہ مسکراہٹ سجائے وہ اسے دیکھنے میں مصروف تھا۔ چلو یہاں سے افرا، وہ اسے مکمل اگنور کیے بولی تو عرفان کا چہرہ غصے کی وجہ سے سرخ ہوا۔ اپنا نظر انداز ہونا، وہ بھی اس لڑکی سے، اسے سخت زہر لگا تھا۔ لیزا بھی ایک قدم ہی بڑی تھی جب وہ اپنی کلائی پر مضبوط گرفت نے جیسے اس کے پاؤں جو زنجیروں میں قید کر لیا تھا۔ جب تک میں نہ کہوں تم یہاں سے کہیں نہیں جاؤ گی، سمجھی تم؟ وہ دانت پیستے اونچی آواز میں بولا کہ لیزا نے ایک نظر اپنے ہاتھ کی جانب دیکھا اور پھر آس پاس اس نے سختی سے لب بھینچ لیے تھے، جبکہ افرا پریشان کھڑی تھی۔ تمہارے باپ کی جاگیر نہیں ہوں میں، ہاتھ چھوڑو میرا ورنہ پولیس میں کمپلینٹ کر دوں گی، وہ آنکھوں میں انگارے بھرے بولی تھی۔ پہلے ہی کل ممانی کی باتوں نے اسے خاصا ڈسٹرب کر دیا تھا، اور اب یہ عفان راجپوت۔ ہاں ہاں ہاں، پولیس میں کمپلینٹ کرو گی میری، عفان راجپوت کی؟ ہاں ہاں، اچھا مذاق ہے، ون مور پلیز۔ وہ طنزیہ ہنسی ہنستا اس کی جانب دیکھتا بولا۔ کچھ اسٹوڈنٹس مزہ لینے کے لیے وہاں کھڑے دلچسپی سے یہ منظر دیکھ رہے تھے۔ یہ یونیورسٹی میری ہے، اور جس پر عفان راجپوت کی نظر پڑ جائے وہ اس کی جاگیر کہلاتی ہے، چاہے وہ کوئی چیز ہو یا تم جیسی کوئی لڑکی۔ وہ لیزا کی جانب دیکھتا سخت لہجے میں بولا کہ لیزا کے چہرے کا رنگ تم جیسی لڑکی پر فخر ہوا تھا۔ ہاتھ چھوڑو میرا بدتمیز انسان، کیا تمہارے ماں باپ نے یہی تمیز سکھائی ہے تمہیں، یا پھر وہ تمہاری طرح بدتمیز؟ وہ اس کی آنکھوں میں چھانے والی سرخی کو دیکھ بات ادھوری چھوڑ گئی تھی۔ اس کی آنکھوں میں خون اترا تھا۔ لیزا، وہ پوری شدت سے دھاڑا تھا، اتنی کہ وہاں موجود تمام لوگ اس کی دھاڑ سن خوفزدہ ہو گئے تھے، اور ان میں لیزا بھی شامل تھی۔ لیزا اسے ہاتھ چھڑواتی وہاں سے تیزی سے نکلی تھی، جبکہ وہ آنکھوں میں تبشری سے جاتا دیکھ رہا تھا۔ بہت غلط کیا تم نے لیزا، میرے زخموں کو دھیڑ کر بہت غلط کیا ہے تم نے، اور عفان راجپوت تم تو کسی کا احسان نہیں بخشتا، تم نے تو پھر غلطی کی ہے۔ تمہیں میں دکھاؤں گا کہ درد کیا ہوتا ہے، تکلیف کیا ہوتی ہے، جسٹ ویٹ اینڈ واچ۔ وہ مٹھیاں بھینچے لفظ چبا چبا کر ادا کرتے بولا تھا، جس پر وہاں کھڑے مہروز کے چہرے پر مسکراہٹ آئی۔ تیار ہو؟ میسج کی بیپ بجتے جیسے اس نے میسج اوپن کیا تو اس کا دل دھڑک اٹھا تھا۔ جی، مومی انگلیوں سے میسج ٹائپ کر کے بھیجا گیا تھا۔ اس کے چہرے پر ایک دلکش مسکراہٹ رقصا تھی۔ اوپر ٹیرس پر پہنچو۔ اگلا میسج دیکھ اس کی روح فنا ہوئی تھی۔ وہ بلیک فراک کو سنبھالتی اپنے کمرے سے باہر نکلی اور سیدھا اوپر ٹیرس کی جانب رخ کیا۔ وہاں پہنچتے اس کی آنکھیں جیسے چندھیا گئی تھی۔ کالا آسمان، ٹیرس کے بالکل درمیان میں ٹیبل اور اس پر رکھا کھانا، آس پاس موم بتیاں رکھی ہوئی تھی، جبکہ تھوڑی دور ہٹ کر ایک جھولا تھا جسے وائٹ پھولوں سے سجایا گیا تھا۔ ماحول خوابناک تھا۔ صنم کو سمجھ نہ آیا کہ یہ سب اس نے کب کیا تھا۔ ویلکم مائی لیڈی، وہ پیچھے سے آتے اس کے گرد حصار باندھے اس کے کندھے پر اپنا چہرہ ٹکا کر بولا کہ صنم ہڑبڑا گئی تھی۔ کیسا لگا سب؟ اس کے کندھے پر آہستہ سے اپنا لمس چھوڑتے وہ مسرور سا بولا تو صنم نے اس بات میں سر ہلایا۔ خوبصورت، وہ مدھم آواز میں بولی تھی۔ بچہ وہ انسان تھا جو اس کے بہت قریب کھڑا تھا۔ آؤ، اس کا ہاتھ تھامے وہ اسے ٹیبل تک لے آیا۔ اپنے ہاتھوں پر دباؤ بڑھتا دیکھ صنم کا چہرہ سرخ اناری ہوا تھا۔ خوشگوار ماحول میں کھانا کھایا، جبکہ وجی کھا کم رہا تھا۔ اس کی نظریں خوبصورتی سے سجی صنم پر تھی۔ کھانے کے بعد وہ سکون سے اسے جھولے پر بٹھائے خود اس کے ساتھ ہی بیٹھ گیا تھا۔ اوپر چاند کی روشنی بہت دل فریب لگ رہی تھی، جبکہ اس کے وجود کو خود کی قید قریب کرتے وجی نے اس کے گرد بازو حمائل کیے۔ جانتی ہو تمہارا شور ہوں میں، وہ مدھم آواز میں اس کی جانب جھکتے ہوئے بولا تھا۔ اس کی گرم سانسیں صنم کے چہرے پر پڑ رہی تھی۔ جی، وہ انگلیاں مروڑتے بولی تھی، جس پر وجی آہستہ سے مسکرایا تھا۔ اس کی جانب مزید جھکتے اس کے کان کی لوک کو لبوں سے دباتا بولا کہ صنم نے مضبوطی سے اپنی فراق کو پکڑا تھا۔ وجی نے اس کا چہرہ اپنی جانب کیا تھا۔ بہت خوبصورت لگ رہی ہو بیوی، وہ اسے مخمور نظروں سے دیکھتا بولا تھا۔ صنم سے تو کچھ بولا ہی نہ گیا۔ وہ پہلی بار ایک خاص رشتے کے چلتے اس کے یوں قریب بیٹھی تھی، جبکہ وجی نے نہایت نرمی سے اس کی کمر میں ہاتھ ڈالتے اسے خود کے قریب کیا تھا۔
वो आहिस्ता से इसकी जानिब झुका। कुछ पल वहीं रहते इसने ज़ोर से सनम को धक्का दिया कि वो ज़मीन पर जा गिरी थी। इसके बाजू पर चोट आई थी। हैरानी से वो विजदान को देख रही थी। तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मेरे करीब आने की? हाँ, मैं तुम्हारा खून कर दूंगा। मुझे तुम नहीं चाहिए मेरी ज़िंदगी में, समझी तुम? वो पागलों की तरह चिल्लाते हुए बोला था। अचानक माहौल में खौफतारी हुआ था। सनम को समझ नहीं आया कि अचानक हुआ क्या था। वो उठ खड़ी हुई। डरते हुए वो वजी के करीब पहुंची थी। वजी, क्या हुआ आपको? इसके बाजुओं को पकड़े वो मध्यम आवाज़ में डर लिए बोली थी, जो अपने सर को पकड़े खड़ा था। इसने खून शाम नज़रों से सनम को देखा। दफ़ा हो जाओ यहाँ से, नफ़रत है मुझे तुमसे, बदकिरदार लड़की, दफ़ा हो जाओ तुमने मेरे साथ अच्छा नहीं किया, नहीं छोड़ूंगा मैं तुम्हें। वो हिजानती होता खाने की मेज़ से शीशे का गिलास लेता सनम के सर पर मारता घुरा कर बोला कि खून की धार सनम के सर से निकलती ज़मीन पर गिरने लगी थी, जबकि इसकी चीखें बुलंद हुई थी। इसे पहले तो विजदान से खौफ आता था, मगर अब वो इसे ऐसा नहीं समझती थी। वो तो पागल हो रहा था। इसे वजी से आखिरी हद तक डर महसूस हुआ था। न जाने इसका क्या कसूर था। खुद वजी ने इसे यहाँ बुलाया था। वो भागते हुए वहाँ से नीचे गई थी। सीढ़ियाँ उतरते वो फ़ौरन बी अम्मा के पास पहुँची थी, जो इसे ऐसी हालत में देख सहम गई थी। बी अम्मा, वो वजी ने रोती हुई इसे कुछ बोला ही ना जा रहा था। हिचकियाँ खौफ की वजह से बंद चुकी थी। बी अम्मा ने हैरत से इसे देखा, जिसके सर पर खून था। वो फ़ौरन मुलाजमा से फ़र्स्ट एड मंगवा कर इसकी पट्टी करने लगी थी। साथ इसे पेन किलर देकर पुरसकून करने की कोशिश की थी। ऐसे हालात में वो कई मरतबा झेल चुकी थी। या अल्लाह, वजी ठीक हो, वो अल्लाह को पुकारती बोली थी। फिक्रमंदी इनके चेहरे पर थी, जबकि सनम किसी बच्चे की मानीत इनमें छुपी हुई थी। खौफ से इसका चेहरा सफ़ेद पड़ रहा था, जबकि बी अम्मा इसे तसल्लियाँ दे रही थी। महावीर, एक काम दिया था तुझसे वो तक पूरा नहीं हुआ। बादशाह इसे देखते गुस्से से बोला। तो महावीर ने की नखियों से बादशाह की जानिब देखा था। देख रहे, मेरे से होशियारी मारने की ज़्यादा ज़रूरत कोई नहीं है। तेरे को वो छोकरी नहीं मानती तो क्या करे अपन? महावीर सिगरेट सुलगाकर होंठों में दबाए नखावट से बोला था। सिगरेट पीने की वजह से इसके होंठ स्याह हो चुके थे, जबकि वो बहुत पुरकशिश थे। कई मरतबा इसके साथियों ने इसे कहा था कि सिगरेट छोड़ दो, मगर इसका एक ही जवाब होता था, सालो, तुम मेरे को बेवफाई करने को बोल रहे हो? अपन तुम सबको जहन्नुम में भेज सकता है, मगर सिगरेट नहीं छोड़ सकता, समझे क्या? वो गुस्से से इनकी ज़बानें बंद करवा दिया करता था। वो कोई शहजादी नहीं है जो तुम इसे मनाओ, समझे? जैसे तैसे करके इसे प्यार के तलस्सम में जकड़ो, और एक वही है जो मेरी ख्वाहिश पूरी कर सकती है। बहुत नाम सुना था तुम्हारा, मगर शायद ये काम तुम्हारे बस की बात नहीं। बादशाह इसे उकसाते हुए बोला था, जिस पर महावीर ने सिगरेट का गहरा कश लेते इसे ज़मीन पर फेंक दिया। इस पर अपने कीमती जूते रखे इसे रगड़ दिया था। तेरे को पता है बादशाह, लोग अभी सिगरेट के जैसे हैं, इस्तेमाल करके फेंक देते हैं। तेरे को क्या लगता है तेरे कहने से ये महावीर काम करेगा? अपन अपनी मर्जी का मालिक है, खुद की मर्जी पर काम करेगा। और तेरे को वो लड़की मांगता है ना, मिल जाएगी, जा ऐश कर। वो हाथों के इशारे से दूर रहने का बोल खुद बाहर निकल गया, जबकि बादशाह पीछे से मुस्कुराया था। जारी है। सो गाइस, कैसी लगी आपको थर्ड एपिसोड? आई होप कि आपने एंजॉय किया हो। और कुछ लोग कह रहे थे कि ऐसे फ़ॉन्ट नज़र नहीं आ रहा, हालांकि आप अगर स्क्रीन को ब्लिंक करेंगे तो फ़ॉन्ट नज़र आ जाएगा, उसकी आपको अलग से वीडियो मिल जाएगी। ये वीडियो ऑलरेडी बहुत लॉन्ग हो चुकी है, सो इसलिए हमने फ़ॉन्ट बड़ा किया। और अभी हमें रीड आउट करने में थोड़ी मुश्किल आ रही थी, उसको स्क्रॉलिंग करने में, लेकिन खैर आप लोगों को पढ़ने में ईजीली है तो इतनी सी मुश्किल हम सह लेंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में। फ़ी मानिल्लाह, इट्स योर राइटर इबा अथर इबा अफसल। सो अच्छा रिस्पॉन्स दीजिएगा।